अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज आपकी तवज्जो एक बड़े अहम और बुनियादी इशू की जानिब लेकर जाएंगे। उसके लिए हाजिर हुए हैं कि पाकिस्तान की जेलों में जो कैदियों के साथ नारवा सलूक रखा जाता है, उस सलूक में वो बड़ा ह्यूमिलिएटिंग होता है और ये रवैया कतई तौर पर नहीं रखा जाना चाहिए। जो छोटे तबके के कैदी होते हैं उनके साथ जेल हुकाम का जो ट्रीटमेंट होता है वो कतई तौर पर उसका कोई जवाज़ नहीं पेश किया जा सकता, उन पर तशद्दुद किया जाता है। ऐसा ही एक केस आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया है। एक लड़का जो कि अडयाला जेल में पाबंद सलासिल है, उसके वालिदैन ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मैं ये दरख्वास्त दी कि उनके बेटे पर वहाँ तशद्दुद किया गया उसको, और उस तशद्दुद के बाद उसकी जो मेडिकल रिपोर्ट है वो भी ऐसी बना दी गई कि उस पर जैसे तशद्दुद हुआ ही नहीं, तो ये अदालत नोटिस ले। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला इस हवाले से बड़े कंसर्न्ड हैं। उन्होंने जो वजारत इंसानी हुकूक और ह्यूमन राइट्स कमीशन के हुकाम को आज तलब किया और उन्हें हुक्म दिया कि वो आज ही अडयाला जेल का दौरा करें। उस दौरे में वो मेडिकल एग्जामिनेशन कराएंगे और उस एग्जामिनेशन के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिपोर्ट जमा कराई जाएगी। कल इस केस की दोबारा समाअत होगी। ये तो इस केस की अब तक था। इसके अलावा आपको बताएं कि टॉर्चर के केसेस रोज़ाना अडयाला जेल जो कि रावलपिंडी की जेल है उसमें ही टॉर्चर के बहुत सारे केसेस सामने आते हैं। इससे पहले भी एक कैदी ने ख़त लिखा था चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला को कि उसके साथ अडयाला जेल में उससे रिश्वत ली जाती रही, उसको उस पर तशद्दुद किया जाता रहा। किसी कैदी को फेवर देने के लिए उसे इस जेल से निकाल कर बकर की जेल मुंतकिल कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ह्यूमन राइट्स कमीशन और वजारत इंसानी हुकूक को वो मामला भी भेजा और जो कमीशन तश्कील दिया गया उसकी रिपोर्ट में ये बात वाज़ेह हुई कि जो इल्ज़ामात आयद किए गए हैं वो दुरुस्त हैं। तो सीनियर साफ़ी मतीउल्लाह जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मतीउल्लाह जान साहब, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है कि जेलों में कैदियों पर तशद्दुद किया जाता है। छोटे तबके के जो कैदी होते हैं उनसे भी बड़ी रकम की डिमांड की जाती है कि इतनी रकम देंगे तो आपको मिलवाया जाएगा। कोई चीज़ लेकर उसके फैमिली वाले रिश्तेदार कुछ लेकर जाते हैं तो वो उस तक पहुंचाते वो चीज़ आधी भी नहीं रह जाती। तो क्या समझते हैं, ये बड़ा मसला नहीं है? देखिए, हमने भी अभी ये पढ़ा है खबरों में, चीफ जस्टिस ने कहा है कि अगर ये जजेस और जो वकला हजरात हैं और जो गुज़रा हजरात हैं, अगर इनको जेलों में डाला जाए तो इनको फिर एहसास होगा कि जेलों की क्या सूरत हाल है। और आपने कहा छोटे तबके के या बड़े के, बात यह है कि ये एक रवायत बनती जा रही है पाकिस्तान की तमाम जेलों में। चाहे कोई गरीब आदमी है चाहे कोई अमीर आदमी है, अमीर आदमी खुशी से वो मिठाई देता है और गरीब आदमी मजबूरी से रिश्वत देता है। तो उसको जो भी अब नाम दे दें, लेकिन जेलों के अंदर ये रवायत बनती जा रही है कि चाहे कोई अमीर आदमी है चाहे गरीब आदमी है, वो जेल के हुकाम को खुश करने के लिए पैसे देता है और उनको मुख्तलिफ़ किस्म के तोहफ़े देता है। और जो गरीब आदमी है उसके लिए तो बहुत मुश्किल हो जाती है और उस पर तशद्दुद भी किया जाता है। तो ये मेरे ख्याल में इंतहाई नाज़ेबा किस्म की हरकत है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहले भी इस हवाले से कार्रवाई की थी और अब भी कार्रवाई की है। अब देखना यह है कि उन कार्रवाइयों का कोई नतीजा भी निकलता है या नहीं। अच्छा मलिक साहब, अभी तक तो नतीजा नहीं निकला। इससे पहले जनवरी में, इसी साल के जनवरी में जो केस आया था तो चीफ जस्टिस ने एक कमीशन तश्कील दिया था, उनको जेल का दौरा करने का हुक्म दिया था। डीजी ह्यूमन राइट्स मिनिस्ट्री ने जो रिपोर्ट अदालत में जमा कराई उसमें ये उन्होंने कहा था कि जेल हुकाम जो हैं या जो भी वहाँ पे अमला है उसको बुनियादी इंसानी हुकूक की सिरे से उसको इल्म ही नहीं है कि क्या होते हैं। वहाँ पे जो इल्ज़ाम लगाया गया था वो सारा साबित भी हुआ, उस शख्स का जो इल्ज़ाम था। उसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल रिफॉर्म्स के हवाले से बहुत सारी तजावीज़ दी थी कि जेल में जो कैदी होते हैं, एक तो उनकी तादाद अडयाला जेल में बहुत ज़्यादा है, डबल से भी ज़्यादा कैदी जेल में जो कैपेसिटी है उससे डबल से ज़्यादा हैं, तो उसको रिड्यूस किया जाना चाहिए। इसके अलावा जो कन्विक्टेड जो हैं लोग, उनको जो अंडर ट्रायल प्रिजनर्स हैं उनसे अलग रखा जाना चाहिए। ये तमाम रिफॉर्म्स सजेस्ट की गई थी और कहा गया था कि इस पे काम करें।
آج جب عدالت نے پوچھا کہ اس پہ کیا کام کیا گیا ہے تو انہوں نے کہا ہم رپورٹ سبمٹ کرتے ہیں، تو عدالت نے بڑا برہمی کا اظہار کیا کہ آپ کو تقریباً سال ہونے کو ہے، ایک کام کہا تھا تو اس پہ کچھ بھی نہیں کیا گیا آن گراؤنڈ، تو کس طرح سے ہوگا؟ یہ تو کرتے ہی نہیں ہیں۔ دیکھیں احتشام، پہلی بات تو یہ ہے کہ قانون موجود ہے، جیل کے قواعد و ضوابط بھی موجود ہیں، جیل مینول موجود ہے، اور جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہے، جو سیشن جج ہے، ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وہ جیلوں کا معائنہ کریں ایک خاص وقفے کے بعد، اور معائنے ہوتے بھی ہیں، مگر سیشن جج اور ڈسٹرکٹ جوڈیشری بھی بظاہر ایک کاغذی کارروائی کر رہی ہے، اور ان کے تمام تر دوروں کے باوجود جو کہ کاغذوں میں ہوئے ہوتے ہیں، یہ سب کچھ جیل کے اندر ہو رہا ہوتا ہے۔ جیل ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ جرائم پیشہ افراد کو سزا کے طور پہ ان کو معاشرے کے اندر ایک اچھا انسان بنانے کے لیے بنایا جاتا ہے، مگر بدقسمتی سے ہماری جیلیں جو ہیں وہ جرائم کا گڑھ بنتی جا رہی ہیں، اور بہت سارے لوگ تو صرف جاتے ہی اس لیے جیل میں ہیں کہ وہ خود کو زیادہ محفوظ تصور کرتے ہیں، اور وہاں جیل میں بیٹھ کے وہ جرائم پیشہ افراد کا ایک پورا نیٹ ورک چلا رہے ہوتے ہیں، اور بہت سے ایسے قیدی ہیں جو مافیاز کی صورت میں جیل کے اندر سے بھی اپنے کام انہوں نے جاری رکھے ہوتے ہیں، اور اس میں جیل کا عملہ جو ہے وہ پوری طرح ملوث ہوتا ہے۔ یہ بڑی آپ نے اچھی بات کی کہ جو انفلوئنشیل لوگ ہوتے ہیں وہ وہاں پہ اپنا وہ سارا سلسلہ بھی چلائے رکھتے ہیں، اور جو وہاں پہ جیل کا عملہ ہوتا ہے وہ ان کے فیسیلیٹیٹر کا کردار ادا کر رہا ہوتا ہے، اس وجہ سے کہ اس نے تشدد کیا تھا۔ جب آپ اس طرح کی کارروائی نہیں کرتے تو پورے پاکستان کے جو جیل کے حکام ہیں ان کا حوصلہ بڑھتا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ یہ جیلر حکام جو ہیں وہ جیل کے اندر موجود جو جرائم پیشہ افراد ہیں کسی نہ کسی حد تک نہ صرف یہ ان کی مدد کرتے ہیں، اعانت کرتے ہیں، بلکہ وہ خود بھی اس نیٹ ورک کا حصہ ہوتے ہیں، اور جو جیل سے باہر بڑے اثر و رسوخ والے لوگ ہوتے ہیں، یہ جیلر حکام جو ہیں وہ قیدیوں کو استعمال کرتے ہیں جرائم پیشہ سرگرمیوں کے لیے بھی، اور یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ کس وقت کس قیدی کو کس وجہ سے کتنی دیر کے لیے جیل سے صرف اس لیے رہا کیا جاتا ہے کہ وہ باہر جا کے کوئی جرم کرے اور پھر واپس جیل میں آ کے بیٹھ جائے، اور کاغذوں میں وہ قیدی ہوگا تو اس لیے اس کے اوپر کوئی الزام بھی نہیں لگے گا۔ تو پاکستان میں اب کچھ بھی کسی قسم کی بھی توقع کر سکتے ہیں، تو جب تک یہ سخت سے سخت سزائیں نہیں دی جائیں گی، جب تک جو ڈیوٹی مجسٹریٹ ہے، جو متعلقہ جیل کا جو ڈیوٹی جج ہے جس کا کام ہے دورے کرنا، جب تک اس کے خلاف اس کی ناکامیوں پہ کارروائی نہیں ہوگی اس وقت تک یہ معاملہ نہیں رکے گا۔ جو دورے ہوتے ہیں یہ تو دورے کوئی اچانک دورے تو نہیں ہوتے، ایک دن کا دورہ، کچھ گھنٹوں کا دورہ ہوتا ہے، اس کا ایک مقصد ہوتا ہے نا، اس کا مقصد ہوتا ہے، اور وہ دورے میں اس کا کام ہے ڈیوٹی جج کا کہ وہ ہر قیدی سے خود پوچھے، خود بات کریں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جب ڈیوٹی جج کا دورہ ہو تو قیدیوں کو اس سے دور رکھا جائے یا قیدیوں سے بات نہ کرنے دی جائے۔ تو اس کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ قیدیوں سے وہ جج خود ملے، ان کی شکایات سنے اور اس کے اوپر کارروائی کریں، لیکن ایسا نہیں ہوتا، اور ہمارے ہائی کورٹ کے ججوں کو جن کا کام یہ نہیں ہے کہ براہ راست جو ہیں وہ کمیشن بنائیں، کیونکہ ہائی کورٹ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہاں پہ جو خود عدلیہ کے لوگ ہیں، جو ضلعی عدالتوں میں جن کی ڈیوٹی ہے کہ جیلوں کا دورہ کریں، وہ کیوں نہیں کر رہے؟ وہ کیوں نئے کمیشن بناتے ہیں ہر روز آ کے کہ آپ یہ کمیشن بنا دو، آپ فلاں جیل چلے جاؤ؟ کیا کمیشن کوئی مستقل مسئلے کا حل ہے؟ مستقل مسئلے کا حل ضلعی عدلیہ ہے۔ میرے خیال میں ہائی کورٹوں کو اپنی اپنی ماتحت عدالتوں کے جو ججز ہیں ان کی ڈیوٹی جو لگی ہوئی ہے جیلوں کا دورہ کرنے کی، ان ججوں کی کارکردگی پر خود غور کرنا ہوگا، اور اگر وہ اپنا کام نہیں کر رہے تو ہائی کورٹوں کو اس معاملے میں ایکشن لینا چاہیے۔ بہت شکریہ مطیع اللہ جان صاحب۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ بڑا حل طلب معاملہ ہے کہ روزانہ ٹارچر کے اس طرح کے تشدد کے واقعات جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں، اور ان کو حل ہونا چاہیے کیونکہ یہ بنیادی انسانی حقوق کو متاثر کرتے ہیں۔ مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔